हेलो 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 सलाम अलैकुम। अस्सलाम। कौन? जी सालिम साहब बात कर रहे हैं क्या? ये मुफ्ती सालिम से। जी फरमाइए। जी हजरत मैं यहाँ पर तेलंगाना हैदराबाद के करीब करीमनगर एक शहर है, यहाँ का रहने वाला हूँ। जी अभी हजरत आपकी एक मैंने बहुत ही बेहतरीन नायाब एक ऑडियो सुनी है मैंने, जिसमें आपने जो ये बरेलवी है ना कलीम हनफी, जी जो अपने आपका नाम बताते हैं कलीम हनफी रजवी, जो नाम बताते हैं उनकी वीडियो ऑडियो सुनी है मैंने। जी जी अल्हम्दुलिल्लाह हजरत आपने इसमें बहुत ही बेहतरीन तरीके से उनका रद्द किया है, जो जिस तरह से उन्होंने काम करते हैं। जी जी यहाँ पर भी हैदराबाद में एक प्रोग्राम में उन्हें बुलाया गया था, बहुत ही सख्त कलामी कर रहे थे वो। जी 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 आपका हैदराबाद तेलंगाना आया था वो? जी जी तेलंगाना। असल में बहुत मशहूर हस्ती है वो तो, वो ही कलीम सूफी। जी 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 हाँ जरा बहुत मशहूर हस्ती है वो, बहुत उसके प्रोग्राम वगैरह होते रहते हैं, मुनाज़रे वगैरह करता रहता है वो। तो इसी वजह से हमने उसकी जड़ पकड़े है। और जो मैंने दावा किया अब तक उसने दावा साबित नहीं किया। वो क्या कर रहा है बात पता है क्या? मैं उसको ऑफर कर रहा हूँ भाई मुझसे फोन पे बात कर, अपने दलाइल दे। जब तू दलाइल देंगे ना, तो दलाइल कितने सही है कितने गलत है उसका फैसला मैं करूंगा। कि मैं भी दलाइल से बात करूंगा, तू भी दलाइल से बात कर, आमने सामने जब बात होंगी ना तो समझ में आएगा कौन सही बात है कौन गलत बात कर रहा है। ये करता क्या है मालूम क्या? ये करता क्या है, खुद की ऑडियो निकालता है, ऑडियो की वीडियो बनाता है और उसमें खुराफात बकता है और उसको अपने चेलों चपाटों को दे देता है। अब बरेलवी लोग कितने बेवकूफ होते हैं कि वो जो बोलता है उसको हरफ आखिर आमन्ना और सद्दकना है उसको मान लेते हैं और उसको सही समझते हैं और अपनी फतेह आजिम समझते हैं, अपने लिए क्या फतेह आजिम समझते हैं उसको। तो मैंने उसको यही बोला कि खुद के वीडियो और ऑडियो बनाने से अच्छा तू मुझसे बात करना। तो वो 25 मिनट की वीडियो बनाया, फिर 14 मिनट की ऑडियो वीडियो बनाया उसने। तो एक्चुअली मुझे भी वीडियो बनाने में कोई दिक्कत नहीं, मैं ऐसे हजारों वीडियो बना सकता हूँ अपनी रिकॉर्डिंग की, लेकिन मतलब नहीं आ रहा। जब वो सामने होगा मुझसे जब बात करेगा, जब मैं उससे दलील मांगूंगा, वो दलील देने से जब आजिज आ जाएगा ना, तो उसके लोगों को समझ में आएगा कि भाई ये आदमी उसके पास दलाल नहीं, दलाल के एतबार से कमजोर है। और मैंने इनकी जड़ पकड़ाऊ, जड़ कैसी पकड़ाऊ मैं कि भाई तुम अपने आप को बरेलवी बोलो, हनफी ना बोलो। हनफी इसलिए ना बोलो इसलिए कि हनफी मसाइल से और हनफी फिक़ा से और हनफी फतवों से और इमाम आज़म अबू हनीफा के मसले से तुम्हारा कोई ताल्लुक नहीं है। अगर तुम्हारा एक मसला, ऐसे हजारों मसले, तुम अगर एक मसला लेते हो कि तुम अल्लाह के नबी को आलिम गैब मानते हो, तो इमाम आज़म अबू हनीफा का फतवा है कि जो अल्लाह के नबी को आलिम गैब माने वो काफिर। तो तुम्हारा आला हजरत जो अल्लाह के नबी को आलिम गैब मानता और उसके मानने पर तुम मानते, तो तुम तो काफिर तो हो ही गए। जी हाँ, इस तरह से मैंने उसे दावा किया। तो वो फेस टू फेस मुझसे बात करने को रेडी नहीं हो रहा है। उसको पता है अगर फेस टू फेस बात करूंगा दिल्ली दे नहीं पाएगा। तो वो ला रहा है वो कारी तेब सभी किताब मतलब कि उलमाए देवबंद। तो मैंने एक रिकॉर्डिंग में उसको बोला भी था कि उलमाए देवबंद का कोई मसलक नहीं होता। उलमाए देवबंद का मसलक क्या है? अगर तू उसका मुकद्दमा और दीबाचा पढ़ता, मौला यूसुफ साहब लुधियानवी अलैहि रहमानी उसका दीबाचा लिखे, तो उसमें साफ अल्फाज में लिखे उन्होंने कि लोग यहाँ पर उलमाए देवबंद को वहाबियत के नाम से मशहूर करने लगे, इसलिए जरूरत महसूस हुई। तो सबसे पहले इस पर कलम उठाया था मौला कासिम नानतवी ने, लेकिन उसके ऊपर दोबारा उसके बाद दोबारा उस पर कलम उठाया कारी तैयब साहब ने। वहाँ ये बताया है कि उलमाए देवबंद का मसलक क्या है। उलमाए देवबंद का वहाबियत से कोई ताल्लुक नहीं है। और उलमाए देवबंद चाहे वो इल्म कलाम में हो, चाहे वो तसव्वुफ में हो, चाहे वो तस्कीये के अंदर हो, चाहे वो अकायद में हो, तमाम बातों में अहले सुन्नत वल जमात के मुक़ल्लिद हैं। उसमें वो किताब में ये साबित किया गया है। तो वो क्या कर रहा है पता है कि अपनी बात को साबित करने के लिए बोल रहा है देखो और तुम्हारे कारी तैयब साहब ने बोले मसला के उलमाए देवबंद में लिखे, बोले इसका मतलब है तुम्हारा भी उलमाए देवबंद का मसला तुम साबित करो। ये उलमाए देवबंद का मसला कहाँ से आया? तो मैं उसको ये बता रहा हूँ उलमाए देवबंद का कोई अलग मसलक नहीं है। उस किताब के फ्रंट पेज पर ही लिखा हुआ है कि उलमाए देवबंद किसी मसलक और जमात का नाम नहीं है, बल्कि ये अहले सुन्नत वल जमात के तर्जुमान है। साफ अल्फाज में लिखा हुआ है। लेकिन ये अपने लोगों को धोखा दे रहा है, अपने बरेलवियों को धोखा दे रहा है। वो अपने लोगों को धोखा दे रहा है। उसको पता है कि अगर मैं फेस टू फेस बात करूंगा तो मुफ्ती सालिम साहब का रद्द नहीं कर पाऊंगा, इसलिए कि वो मुझे कई ज़माने से जानता है। मैं गैर मुक़ल्लिद के ऊपर काम करता था, तो मुझे कई ज़माने से जानता है कि मैं दलाइल से बात करता हूँ, मेरे पास दलाइल बहुत है। और अगर मैं उससे बात करूंगा ना,
اگر میں اس سے بات کروں گا تو اس کو پتا ہے کہ بھائی میں دلائل نہیں دے پاؤں گا، کیونکہ میرا جو دعویٰ ہے نا آپ دیکھ لیجیے آرٹیکل وغیرہ میں ڈائریکٹ اس سے دعویٰ یہ کر رہا ہوں کہ تو قرآن، حدیث، اجماع اور قیاس، عبارات فقہیہ وہ بھی عربی میں، کتابوں کے نام کے ساتھ، حوالوں کے ساتھ، اور یہ علماء حنفی کی ہی کتابیں چاہیے، غیر علماء کی، غیر مسلک کے علماء کی کتاب نہیں چاہیے۔ اتنا بڑا میں نے جب دعویٰ کر لیا نا تو اس کی ہمت ہی نہیں ہو رہی ہے مجھ سے بات کرنے کی۔ مجھے اس نے کال پہ بلاک کر رکھا ہے، میرا نمبر بلاک لسٹ میں ڈال رکھا ہے، مجھ سے بات ہی نہیں کرتا۔ اور اپنی مجھے یہاں پر ایک ڈاؤٹ، چھوٹا سا ڈاؤٹ ہی آیا کہ جس طرح یہ صوفی کلیم حنفی نے یہ بتایا ہے کہ جیسے کہ اب جو مطلب کے تعلق سے جو بھی بات ہوئی ہے وہ حاجی امداد اللہ مکی علیہ رحمۃ رضوان سے پہلے کے علماء سے ثابت کریں کہ یہ 4 مسلک ہی ہیں، یہ دوسرا کوئی مسلک نہیں، ایسے کچھ بتا رہے تھے، یہ کہاں تک سچ ہے حضرت؟ ارے وہ صرف تعویلات کر رہا ہے۔ وہ کیا کر رہا ہے، مسلک الگ ہے اور مذہب الگ ہے۔ وہ کیا تعویل کر رہا ہے وہ کہ وہ کیا کر رہا ہے، بولے یہ جو 4 مذاہب ہے، امام شافعی، امام مالک، ان کے جو 4 جو مسلک ہے نا، تو یہ مذہب ہے اور مسلک الگ ہوتا ہے، مذہب الگ ہوتا ہے۔ اس طرح کی وہ تعویل کر رہا ہے، اپنے لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہو۔ اور میں نے مسلک اور مذہب دو ایک ہی ہے؟ مسلک اور مذہب دونوں، یہ دونوں کی تعریف ذرا نہیں کیا تفصیل طلب ہے، انشاءاللہ میں اس کی بھی تحقیق انشاءاللہ، اگر یہ ہار مان لیتا ہے نا تو میں جتنے میں دعوے کر رہا ہوں نا انشاءاللہ تمام دعووں کے دلائل سنو وہی بتا رہا ہوں میں آپ سے۔ پہلے 2-4 لوگوں کے فون آئے تھے، تو میں ان تمام لوگ یہ جو میں دعوے جو میں کر رہا ہوں نا، تو تمام کی تمام چیزوں کے میں آرٹیکل بنا کے وائس میں بھی اور آرٹیکل میں بھی ٹیکسٹ میں میں لوگوں کے سامنے لاؤں گا۔ مذہب کسے کہتے ہیں، مسلک کسے کہتے ہیں، یہ 2-3 جملوں میں بیان کرنے کے محتاج نہیں، ان کو کم سے کم اس کے لیے ایک آرٹیکل بنانا پڑے گا۔ تو وہ کیا کر رہا ہے معلوم کیا، اپنے لوگوں کو دھوکہ دے رہا ہے۔ وہ بریلویوں کو دھوکہ دینے کے لیے کیا بول رہا ہے پتہ ہے کیا، کہ مسلک اور مذہب ایک ہی ہے۔ میں نے ایک دعویٰ یہ کیا تھا کہ مسلک 4 ہے، تم نے 5واں مسلک کہاں سے لے کر آ گئے؟ جی 5واں مسلک ایسا کچھ سنا تھا میں نے۔ ہاں آپ نے دعویٰ کیا کہ 4 مسلک، صرف 4 ہی مسلک ہیں۔ ہاں، یہ 5واں مسلک کہاں سے آ گیا، یہ 5واں مسلک کہاں سے آ گیا، یہ آپ کا سوال تھا، ایسا کچھ سننے میں آیا مجھے۔ ہاں یہ، اور دوسرا سوال میں نے یہ اٹھایا کہ بھائی ایک وقت میں اگر تم 5واں مسلک تمہارا ثابت بھی ہو جائے تمہارے دلائل سے، تمہارے دلائل کو تو ہم مانتے نہیں، تم اگر اپنے دلائل سے 5واں مسلک، لیکن یہاں پر 5واں مسلک تو آنے کی کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا نا۔ وہی تو بات ہے نا حضرت، وہی تو میں نے اس سے دعویٰ کیا نا، میں نے اس سے سوال وہی کیا کہ پھر تم مسلک کے اعلیٰ حضرت کیوں بولتے ہو؟ مسلک امام اعظم ابو حنیفہ ہی بولو نا، مسلک اعلیٰ حضرت کے نعرے کیوں لگاتے ہو؟ پھر وہاں پر میں نے ایک اور سوال قائم کیا تھا کہ بیک وقت آدمی 2 مسلک کے اوپر عمل نہیں کر سکتا، یا تو حنفی ہوگا یا تو شافعی ہوگا۔ ہاں بالکل، یہ تو واضح ہے۔ تو یا علماء نے صاف الفاظ میں لکھا ہے کہ اگر کوئی دوسرے اپنے مذہب سے خروج کرتا ہے تو وہ خواہش نفسانی کی اتباع کرتا ہے، ہاں، جو کہ گناہ کا طلبگار ہوگا۔ ہاں تو اگر تم مسلک کے، سنو نا ایک منٹ بات کمپلیٹ کرنے دو، اگر تم مسلک کے اعلیٰ حضرت کو مانتے ہو تو تم مسلک کے حنفی سے خروج کرتے ہو، اور مسلک کے حنفی کو مانتے تو مسلک کے اعلیٰ حضرت سے خروج کرتے ہو، تو تم بھی تو خواہش نفسانی کے پابند ہو گئے نا، خواہش نفسانی کی اتباع کرنے والے ہوئے نا۔ تو یہی میرا سوال تھا، لیکن وہ حضرت میرا سوال پتہ نہیں سمجھ پا رہے یا سمجھ کر اپنے لوگوں کو دھوکہ دے رہے۔ اس کو پتا ہے کہ اگر کبھی میری حقیقت کبھی کھل گئی، میں دلائل کبھی نہیں دے پایا تو پھر روزی روٹی بند ہو جائیں گی، اس کو پتا ہے، اس لیے کہ اس کی پوری روزی روٹی جو چلتی ہے نا، وہ کچھ کام دھندے نہیں کرتا ہے۔ اس نے بمبئی میں ایک گروپ بنا کر رکھا ہے جمعیت احناف کے نام سے، اپنے آپ کو احناف کا خادم بولتا ہے، رضا کا خادم بولتا ہے، لوگوں سے پیسے وصولتا ہے، چندہ کرتا ہے، اس سے اس کا پیٹ بھرتا ہے بس سمجھ میں۔ تو اس کو پتا ہے کہ اگر میں دلائل سے بات کرنے لگوں، دلیل نہ دے پاؤں تو میری روزی روٹی بند ہو جائے گی، یہ بھی وجہ ہو سکتی ہے اس سے بات نہ کرنے کی۔ جی لیکن حضرت یہاں پر ہمارے یہاں کے بہت ہی مشہور و معروف عالم ہیں، جن کا نام برکت اللہ خان قاسمی ہے، جو مدرسہ دیوبند سے جو ہے فراغت کی ہیں، بہت بڑی عمر کے ہیں۔ میں ان سے ایک مرتبہ میرا اسی تعلق سے ملاقات کی میں نے، خصوصاً ان سے، کیونکہ بہت ضعیف ہے اور ان کے جو ہے زیادہ تر آرامی حالت میں رہتے ہیں، تو یہ مسئلہ جو مجھے سمجھ میں نہیں آیا، دوسرے علماء سے جب میں نے رابطہ کی تو اس کا صحیح متعلق مجھے جواب نہیں ملا۔ تو میں نے جا کر، کیونکہ کریم نگر شہر کے جو ہے بہت ہی مشہور ہستی ہیں وہ، ان سے جا کر جب میں نے رابطہ کیا تو انہوں نے یہ بتایا کہ بیٹا یہ مسلک اور مذہب دو الگ الگ چیزیں ہیں، لیکن جس طرح آپ نے بتایا تھا کہ مسلک 4 ہی ہیں،
जिस तरह आपकी ऑडियो मैंने सुनी थी जिसमें मसलक के चार ही है, ये 5वां मसलक कहाँ से आया, ये जो आपने बताए थे ना, तो ये मसलक और मजहब में ये बहुत ही फर्क है, ऐसा कुछ बता रहे थे। लेकिन उनकी जो तबीयत अलील होने की बिना पर मैं ज्यादा सवाल करना मेरा दिल गवारा नहीं किया। लेकिन हजरत अगर आप इसमें एक मुख्तसर सा खुलासा दे दें कि मसलक और मजहब में क्या फर्क है, तो मेरे लिए बहुत ही बेहतर होगा। मैं आपको नहीं किया, मैं आपको दलाइल के साथ इंशाल्लाह इसका खुलासा करूंगा। फिलहाल मैं खाना खा रहा हूँ, और आप मुझे नहीं कि प्राइवेट में मैसेज डालिए, प्राइवेट में आप सलाम कीजिए। एक मुख्तसर सा हजरत, क्योंकि यहाँ पर अब ये बात इतनी हैरतअंगेज बात हो चुकी है नहीं तो ये टॉपिक अभी कंप्लीट ही नहीं हुआ है, ये टॉपिक अभी कंप्लीट नहीं हुआ है। फिलहाल मैं खाना खा रहा हूँ, तो मुझे सिर्फ नहीं क्या व्हाट्सएप पर प्राइवेट के अंदर अस्सलाम वालेकुम मैसेज डालो, अपना नाम डालो, इंशाल्लाह मैं तुमको सारे के सारे दलाइल जो किताबें मेरे पास मौजूद है, तमाम की तमाम किताबों की सफ़ात तो याद नहीं है मेरे को, इबारतें मुकम्मल अज़बर नहीं है, सारी इबारतों को और सारे हवालों के साथ इंशाल्लाह मैं आपको जवाब देता हूँ। आपके लिए फ़ायदा होगा और आप जिसको बताना चाहते हैं उनके लिए फ़ायदा होगा इंशाल्लाह। हाँ बिल्कुल। हजरत एक छोटा सवाल था कि आपने जो बदकलामी के ताल्लुक से आपने एक हदीस पेश की थी, इसकी भी अगर सनद भी बता दें। किताबुल अदब बुखारी शरीफ किताबुल अदब की वो हदीस है, हदीस नंबर कुछ 5900 से कुछ हदीस नंबर है। आप किताबुल अदब में जाइए। 5900 5000 के अंदर ही है, कुछ मुझे आदत याद नहीं है। किताबुल के बुखारी शरीफ किताबुल अदब के अंदर एक बाब बांधा इमाम बुखारी ने, बाबू अर्रिफ्क फिल अम्री कुल्ली, बाब अर्रिफ्क फिल अम्री कुल्ली, इस तरह का बाब बांधा इमाम बुखारी ने। वहाँ पर आप देखिए इंशाल्लाह इमाम बुखारी ने वहाँ पर ये हदीस को लाई है, आप उसको देख सकते हैं। ये मेरे पास तखरीज है हदीस की, मैं आपको इसका स्क्रीनशॉट भी डालता हूँ। चलिए जी हजरत, ठीक है, दुआ में याद रखिए। ठीक है जी।